बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आप लोगों को मालूम है अच्छी तरह, मैं और आप हम सब मुसलमान हैं। मुसलमानों के साल को शुरू करने का जो महीना है वो है मुहर्रम। तो मुसलमानों के साल का स्टार्ट आगाज़ होता है मुहर्रमुल हराम की पहली तारीख़ से, जबकि अंग्रेज़, ईसाई और दीगर जो भी लोग हैं उन लोगों के पास जो हिसाब रखे हैं वो है इंग्लिश कैलेंडर। उसके हिसाब से वो लोग साल शुरू करते हैं जनवरी से। जब दिसंबर की 30 पर 1 तारीख की रात ख़त्म होकर 12 बजे जनवरी की 1 तारीख दिन शुरू होता है, तो रात के 12 बजे करने का क्या, वो पीएम ख़त्म होकर एएम शुरू होने का। तो 11:50 पर 9 तक पीएम और 12 बजे एएम, तो दिन वहाँ से शुरू होता। ऐसा सब कर को खुद इंसाना हमें मान लिए हैं। सो रियल में, रियलिटी में ओरिजिनल वैसा क्या तो भी है क्या, कहते नहीं वैसा क्या भी नहीं। अब जिन लोगों के पास खुशी मनाने गम मनाने क्या भी गाइडेंस नहीं है, गाइडिंग नहीं है, वो लोग अपनी मर्जी से खुद एक चीज़ क्रिएट कर को 30 पर 1 दिसंबर के और 1 जनवरी के 2 के बीच में जो रात आती है ना, वो रात मनाएंगे, सेलिब्रेट करेंगे बोल को। उन लोगों के पास से क्या भी नहीं है दूसरा मनाने, इसलिए वो मनाते। तुम्हें मैं सब वैसा क्या, हमारे पास अल्लाह रसूल की रहबरी नहीं सो क्या है। हमारे पास कौन सी बात में खुश होना, कौन सी बात में गम करना, हर चीज़ डिसाइडेड है ना। हमने तो पूरा का पूरा बोल को रखो है ना। तो ये रात पूरी दुनिया के अंदर कई सारे मुल्कों में, कई सारे इलाकों के अंदर किस्म किस्म के गुनाह होने की रात है। इस रात में हरगिज हरगिज बच्चों, तुम्हारे दिल के अंदर ये ख्याल आना नहीं ये सेलिब्रेट करने की रात, न्यू ईयर शुरू, सबा के दिन एक नया दिन वो साल का शुरू होता है। सो ये सब क्या बीच ख्याल रखो, आज का दिन तुम्हें कैसा गुजारे की, कल की रात कैसे गुजारे की, आज की रात भी सबा का दिन भी वैसा समझो, सेम, कोई डिफरेंट नहीं है। कौन से दिन हमें अच्छा काम करते कि, कौन सी रात हमें अच्छी इबादत करते कि, वो रात वो दिन हमारे लिए बाबरकत। कौन सी रात कौन से दिन हमें गुनाह करते कि, वो रात और वो दिन हमारे लिए नहूसत और मुसीबत की रात, मुसीबत का दिन करके समझ जाओ। बच्चों, मैं तुम ना बोलता हूँ, अगर नया साल मनाना कर को सोचते हैं तो मनाने के लिए एक तरीका है। हमें इस्लामी नया साल शुरू होने दे या ईसवी ये इंग्लिश का नया साल शुरू होने दे, ये टाइम में हमें क्या कर लेना मालूम, दुआ कर लेना। पूरे साल के वास्ते दुआ कर लेना, या अल्लाह ये जनवरी शुरू हो को नेक्स्ट ईयर जनवरी शुरू होने तक, गए साल के जनवरी से ये जनवरी तक कितने की गुनाह करिया, वैसा सभी गुनाह में अब न्यू ईयर 2025 पूरे साल में कभी भी मेरे से गुनाह होना नहीं, बल्कि जिंदगी पूरा कभी भी होना नहीं। कितने की नेकी के काम कर सकता था, कर सकती थी, 24 में मैं नहीं करी, लेकिन 25 में मुझे करने की तौफीक दे अल्लाह, ऐसा मांगे जाइए। इस टाइम ये सोचो कि लोगों के पास तो शराब के लिए, पटाखे फोड़ने के लिए, फायरिंग करने, व्हीलिंग करने, इन सब के लिए हजारों लाखों करोड़ों के पैसे बर्बाद करने के लिए हैं। हालांकि इसी दुनिया के अंदर कई सारे लोग एक एक दाना के लिए तरसते हैं, मरते हैं। उनके पास ऐसी सर्दी में, ठंड में भी पहनने के लिए कुछ भी नहीं है। वो कपड़े ना होने की वजह से मर रहे हैं, खाने के दाने नहीं होने की वजह से मर रहे हैं, पानी के लिए तड़पते हैं। ऐसे लोगों के होते हुए मुझे सेलिब्रेट करने का क्या मतलब है? मैं अल्लाह के पास क़यामत में क्या जवाब दूंगा, क्या जवाब दूंगी, ये ज़रा सोचना चाहिए ऐसे टाइम में। बच्चों ज़रा सोचो, हमें क्या इतने बेगैरत और बेइज्जत हो गए क्या? ईसाइयों के पास एक गलत चीज़ है जो उनके बिलीव और अकीदे से ताल्लुक़ है। हमारा ईमान, हमारा अकीदा दूसरा है। वो बोलते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए, हालांकि हमें इसे नहीं मानते। वो उसी खुशी की वजह से जनवरी 1 तक भी उसी खुशी को लेकर आते हैं। हर महीने के ऐसे ऐसे शिरक का, कुफ्र का उनके पास अकीदा है। एक गार्ड ये महीने को बनाया, वो गार्ड वो महीने को बनाया, ये सब उनके पास कुफ्री या शिरकी अकीदा, जिसका मुसलमान के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। मुसलमान तो ये मानता है कि पूरे ज़माने को, पूरे साल को, पूरे महीनों को अल्लाह पैदा करे सो बोल के। फिर अब अगर हमें सहाबा का तरीक़ा देखे बोलो ना, मुहर्रम शुरू होता है, साल शुरू होता है, तो सहाबा आपस में एक दूसरे को ये दुआ याद दिलाते थे, पढ़ते थे। क्या दुआ? ऐसा रिवायत के अंदर आया है, काना अस्हाबुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतअल्लमून हाज़ा दुआ इज़ा दखलतिस सनतु अव अश-शहरु अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अम्नि वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम
ورضوان من الرحمن وجواز من الشیطان۔ نئے سال یا نئے مہینے کے آنے کے ٹائم صحابہ کیا دعا سکھاتے تھے ایک دوسرے کو؟ اللہ ہمیں اس میں امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ داخل فرما، شیطان کے حملوں سے بچا اور رحمان کی رضامندی عطا فرما۔ یہ دعائیں ہیں بچوں، اس وقت کرنے کی دعائیں ہیں، یہ ہیں۔ اور اللہ کے نبی کی وہ حدیث آپ کو یاد رکھ دے، اللہ کے نبی کیا بولے؟ جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی، کل وہ قیامت کے دن انہی لوگوں میں شمار ہوگا۔ ابو داؤد شریف میں اللہ کے نبی یہ حدیث بول کر ہیں۔ اب ہم نا اتنی ہمت ہو گئی کیا ہمیں غیروں کے کام کر کو غیروں کے ساتھ ہمارا شمار ہو جانا بول کے؟ کیا ذری برابر بھی عزت اور غیرت کرنے کا نہیں ہے کیا؟ خود یعنی سیلف رسپیکٹ کر کو ایک چیز ہے نہیں بچوں۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں، اب یہ 2024 ختم ہو کر 24 ختم ہو کر 25 شروع ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی موت سے ایک سال قریب ہو گئے، نزدیک ہو گئے، قبر سے ایک سال نزدیک ہو گئے، محشر کے میدان کی طرف جانے میں ایک سال اور ذرا قریب ہو گئے ہیں۔ سو ہمارا دنیا سے تعلق کم، آخرت سے تعلق بڑھ گیا، موت سے تعلق زیادہ ہو گیا، یہ ذہن میں رکھنا۔ تو یہ نیا سال ہماری زندگی میں آتا ہے تو دو باتوں کا ہمارے اکابر ہمیشہ بتاتے کہ کبھی بھی ایسا سال ختم ہونے شروع ہونے کے موقع میں ایک تو گزشتہ جو سال ہے نا، اب تک کی ماضی کی جو زندگی ہے نا، اس کا حساب کرو، کیسا میں گزاریا بول کے احتساب کر کو اسے بولیں گے، کیسا گزار کو ہوں میں، کیا کیا غلطی کر کو ہوں۔ دوسرا فیوچر پلاننگ کرو، نیکسٹ ریزولوشن کر کو سب اسے بولتے ہیں کہ آگے کے ایئر میں میں کیسا رہوں گا، کیا کیا غلطی کر کو تھی اب آئندہ نہیں کروں گی، اس کے بارے میں ایک عزم کرو، ایک ارادہ اٹھاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، حاسبو قبل ان تحاسبو، ایک دن تمہارا حساب لیا جائے گا، حساب و کتاب کے دن۔ آج تم خود اپنا حساب کر لو کہ کیسا کس چیز میں وقت گزارتے ہیں۔ بچوں، ایک دھوپ میں برف کا سل، برف کا جو آئس کا جو ڈلہ ہے نا، وہ اگر دھوپ میں رکھ دیا جائے تو پھر وہ کیسا ذرا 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 بول کے گھلتے جاتا ہے، کہ اس پر خوش ہونے کا نہیں نا، گھلتا ہے کا مطلب ایک دن ختم ہو جائے گا پورا کا پورا۔ ایسی ہماری زندگی بھی اب یہ 2020 پر 4 ختم ہو کر 2020 پر 5 25 اگر شروع ہوتا ہے تو ہماری زندگی میں سے ایک حصہ کم ہو گیا ہے۔ یہ ایک ذمہ دار قسم کے سمجھدار عقل مند انسان کو بے چین کرنے والا، خوشی منانے کا، اوندھا سیدھا ہو کر اوندے کاما کرنے کا، ناچنے کا یہ ٹائم نہیں، یہ تو اور زیادہ فکر کر کے اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھنے کا، احساس کرنے کا وقت ہے۔ بچوں، جیسا کہ میں بتایا، محرم الحرام سے ہمارا اسلامی سال شروع ہوتا ہے۔ اب جو مہینہ چلتا ہے وہ جمادی الاخری، جمادی الثانیہ ہے۔ ابھی ایک دو دن کے اندر یہ مہینہ ختم ہو کر اسی طرح سے جیسا جنوری شروع ہوتا ہے نا، ویسا رجب کا مہینہ شروع ہوگا۔ رجب کا مہینہ شروع ہوتے ہی ہر مسلمان، بڑے چھوٹے جوان، مرد عورتیں بچے، سب کے سب رمضان کی تیاری شروع کر دیتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی ہے۔ کس کو؟ مجھے، آپ کو، قیامت تک آنے والے سارے مسلمانوں کو سکھائے ہیں کہ جو ہی رجب کا مہینہ شروع ہو جائے وہ دعا پڑھتے رہو، شعبان میں پڑھتے رہو، یہاں تک کہ رمضان کو پالو۔ تو رمضان کو پانے کے لیے یا اللہ ہماری عمر میں وہ سعادت، وہ برکت عطا فرما کہ ہم کو آنے والے رمضان کے سال ہم کو نصیب ہو جائے۔ تو اس کے لیے وہ جو پیاری دعا ہے نا، وہ دعا کثرت سے پڑھو بچوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔ وہ دعا کیا ہے؟ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان۔ اللہ ہم سب کو یہ دعا کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔